सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब जिनके लिए मेरे नबी ने पूरी पूरी रात आंसू बहाए थे जहन्नम से बचाने के लिए, आज उस कौम को क्या हो गया? अपने नरम नाजुक जिस्म को जहन्नम के ईंधन की तरफ बढ़ा रहे हैं, अल्लाह के अजाब की तरफ बढ़ा रहे हैं। मेरी बहनों, तुमने जहन्नम देखी नहीं है, हमने जहन्नम देखी नहीं है। अरे जहन्नम देखने वालों से पूछो उनकी कैफियत क्या है। एक मर्तबा हजरत जिब्रील अमीन से हुजूर ने पूछा, ऐ जिब्रील क्या बात है, मैंने मिकाईल को कभी मुस्कुराते नहीं देखा, आज हम हंस रहे हैं, अल्लाह हमेशा हंसता रखे। लेकिन मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, अल्लाह ने एहसान किया कि उसने हमें जहन्नम बताई नहीं, हुजूर ने एहसान किया कि जहन्नम के मुकम्मल अजाब को हुजूर अलैहिस्सलाम ने बयान नहीं फरमाया। उसको जितना बयान किया बस इशारे हैं, वरना हकीकत में जहन्नम के अजाब को सुनने के लिए न किसी कान में इतनी ताकत है, न किसी दिल में इतनी कुव्वत है, न किसी जबान में इतनी ताकत है कि वो जहन्नम को बयान कर सके, न किसी कान में इतनी ताकत है कि उसको मुकम्मल सुन सके। क्यों? फरमाया मेरे आका गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जहन्नम का जो अजाब है हकीकत में अगर तुम पर जाहिर कर दिया जाए तो तुम ऐसे पिघलने लगोगे जैसे नमक पानी के अंदर पिघलने लगता है, जैसे नमक पानी में घुलने लगता है। जिन लोगों ने जहन्नम देखा उनकी कैफियत क्या है? जिब्रील अमीन से आका ने गैबदा नबी ने पूछा, जिब्रील मैंने कभी मिकाईल को हंसते नहीं देखा। ये मिकाईल कौन है? ये मिकाईल कौन है? अल्लाह के 4 मुकर्रब फरिश्तों में से एक फरिश्ता है, यानी अल्लाह के सारे फरिश्तों में सबसे अफजल तरीन जो 4 फरिश्ते हैं उनमें से एक मिकाईल है। अरे अगर कोई अदना दर्जे का फरिश्ता है तो उसका मर्तबा भी क्या है? कोई बहुत नेक होता है तो हम कहते हैं फरिश्ता सिफत है, कोई बहुत नेक होता है तो हम कहते हैं फरिश्ता सिफत है। अरे फरिश्ता सिफत इतना नेक है तो जो खुद फरिश्ता होगा वो कितना नेक होगा। फरिश्ता कहते किसे हैं? पलक झपकने की मिकदार में भी वो कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, उसी को फरिश्ता कहते हैं। उन फरिश्तों में फिर अलग अलग कैटेगरी है और वो करोड़ों अरबों खरबों की तादाद में है, हमारी जबान उसको शुमार नहीं कर सकती, गिनती जहां नाकाम हो जाती है। और उन सारे फरिश्तों में 4 फरिश्ते सबसे अफजल है, जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम, हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम, हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम। और उन चारों में भी 2 अफजल है, जिब्रील और मिकाईल, जिनको मेरे नबी ने फरमाया वो आसमान के मेरे वजीर है। जैसे सिद्दीक और फारूक सारे सहाबा में अफजल है, वैसे जिब्रील और मिकाईल सारे फरिश्तों में अफजल है। अल्लाह अकबर। और वो मेरे आका के वजीर है, मुस्तफा जाने रहमत के वजीर है। अल्लाह अल्लाह। मेरे आका ने पूछा, ए जिब्रील मैंने कभी मिकाईल को मुस्कुराते नहीं देखा। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह जब से मिकाईल ने जहन्नम को देखा है उसने मुस्कुराना छोड़ दिया है। जब से मिकाईल ने जहन्नम को देखा है उसने मुस्कुराना छोड़ दिया है। ऐ खातून जन्नत की कनीजो, जहां मिकाईल मुस्कुराना छोड़ दे उसे जहन्नम कहते हैं। और मेरे आका की बारगाह में एक बार जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, आका ने पूछा, जिब्रील आज तेरे चेहरे पर कुछ अफसुर्दगी है। अर्ज की, मेरे आका आज अल्लाह ने जहन्नम की चाबियां मुझे दी और इरशाद फरमाया जरा जहन्नम को देखते हुए जा। आज मैं जहन्नम को देख कर क्या रहा हूं। या रसूल अल्लाह जहन्नम इतनी दर्दनाक जगह है कि अल्लाह ने 3000 साल तक के उसको भड़काया है, 3000 साल तक। मेरे भाइयों बहनों, ये कोई कहानी किस्सा नहीं है, ये अल्लाह के रसूल का फरमान है, ये कोई ड्रामा नहीं है, ये कोई रवा रवी की बातें नहीं है।
اس کا انکار کسی کو کفر تک لے جا سکتا ہے۔ تھوڑا دل کے کانوں سے سننا، دوسروں سے نفرت کرنے والوں، کم سے کم اپنے جسم سے تو محبت کر لو، کم سے کم اپنے آپ سے تو پیار کر لو۔ اس سنی اجتماع سے کوئی پیغام لے کر کے جاؤ۔ 3000 سال تک کہ اللہ نے جہنم کی آگ کو بھڑکایا ہے، جہنم کی آگ 3000 سال تک کے بھڑکی، پہلے وہ سفید ہو گئی، پھر وہ لال ہو گئی، اور اب وہ کالی ہے، اس کے اندر کوئی روشنی نہیں ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں دنیا کی آگ جہنم سے نکلی ہے، لیکن وہ دنیا میں آ کر تمہارے لیے اس لیے مفید ہو گئی کہ اس کو 70 مرتبہ رحمت کے پانی سے دھویا گیا ہے، تب کہیں جا کر کے یہ دنیا کی آگ ہے۔ آپ مجھے بتائیں جب دنیا کی آگ کی حرارت کا یہ عالم ہے تو جہنم کی آگ کی حرارت کا عالم کیا ہوگا؟ یہ نکلی ہے جہنم سے، یہ نکلی ہے جہنم سے، لیکن یہ دن میں 34 یا 70 مرتبہ یا 100 مرتبہ، مختلف احادیث کی روایتیں، 34 مرتبہ، 70 مرتبہ یا 100 مرتبہ اللہ سے کہتی مولا اب مجھے واپس جہنم میں مت بھیجنا۔ جو آگ جہنم سے نکل کر دوبارہ جہنم میں جانے سے پناہ مانگے، اور وہ بھی یہ 34، 70 اور 100، یہ گنتی والا نہیں ہے۔ محدثین نے اس کی تشریح میں کہا یہاں کثرت بتانے کے لیے ہے۔ محاورے میں جو گنتی آتی نا، تجھے 50 بار سمجھایا، میں 100 بار تیرے گھر آیا، میں نے 70 بار تجھے فون کیا، یہ محاورے کی گنتی ہے، یعنی بار بار دنیا کی آگ کہتی ہے مولا مجھے جہنم میں مت بھیجنا۔ اللہ اکبر، جو آگ جلا دے تو انسان مر جائے، جو آگ جلا دے تو لوگوں کے گھر تباہ ہو جائے، جو آگ لوگوں کو برباد کر دے، وہ آگ بھی جس آگ سے پناہ مانگتی ہے، اس آگ کا انجام کیا ہوگا، اس آگ کی کیفیت کیا ہوگی؟ اسی لیے تو میرے قریب آقا نے فرمایا جہنم کا سب سے ہلکا عذاب یہ ہے، جہنم کا سب سے کم ترین عذاب یہ ہے کہ تمہارے پیروں میں آگ کی جوتیاں پہنائی جائے گی، اور جب آگ کی جوتیاں پیروں میں پہنائی جائے گی تو تمہارے بھیجے کھولنے لگیں گے۔ میرے یہاں پر بھائی بھی بیٹھے ہیں، میری معزز مائیں اور بہنیں بھی بیٹھی ہیں، میری بہنوں بتاؤ ہم وہ طاقت کہاں سے لائیں گے، ہم وہ قوت کہاں سے لائیں گے کہ اللہ کے عذاب کو برداشت کر سکے، جہنم کے عذاب کو برداشت کر سکے؟ جبریل نے عرض کی آقا آج آپ میری افسردگی کا سبب پوچھتے ہیں۔ میں نے جہنم میں جھانکا تو اتنے موٹے موٹے بچھو تھے، اونٹوں کی طرح، جہنم کے بچھو اونٹ کی طرح موٹے تھے، اور ان کی لمبائی 70 سال کا فاصلہ، یعنی ایک گھوڑا 70 سال تک جو جتنا دوڑ سکتا ہے اتنے لمبے لمبے بچھو تھے۔ آقا جب وہ کسی کو ایک مرتبہ ڈسیں گے تو ان کے پورے جسم میں 40 سال تک کے وہ عذاب سرایت کرتا رہے گا، تکلیف پہنچاتا رہے گا۔ ایک بار ڈسنے پر 40 سال تک عذاب رہے گا، لیکن وہ ایک بار ڈس کر چپ نہیں ہو جائیں گے، پھر ماریں گے، پھر ماریں گے، پھر ماریں گے۔ چھوٹا سا ہاتھ بھر کا بچھو ڈنک مارے تو انسان مچھلی کی طرح تڑپنے لگتا ہے۔ جب وہ جہنم کے بچھوؤں کا ڈنک ہوگا تو انجام کیا ہوگا؟